अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल BL4 बर्ड्स लवर। तो भाई आज हम बात करेंगे, बहुत से लोगों के जो व्हाट्सअप मैसेजेस आ रहे थे मुझे कह रहे थे यार आप एक दिन हमें सिर्फ ये बता दो कि आप कॉकटेल का दाना कब छानते हो। इसके अलावा जो है आप कॉकटेल को सॉफ्ट फूड किस टाइम डालते हो। इसके बाद आप पानी किस टाइम डालते हो, पानी के बर्तन कैसे धोते हो, मतलब कब धोते हो। ठीक है, तो वो मैं आज आपको इस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो आए मैं आपको बताऊं। अभी मैं आया हूं काम से और 10:15 हो रहे हैं। ठीक है, 10:15 हो रहे हैं और 28 डिग्री टेम्परेचर हो रहा है। तो अभी मैंने जो है वो वीडियो शूट कर रहा हूँ। इससे पहले मैंने सारे दाने के बर्तन इनके निकाले। ठीक है, ये कॉकटेल के दाने के बर्तन निकालें रात के टाइम, और जो है जावा के दाने के बर्तन निकाले। मैंने दाना छाना है और रिफ़िल किया। जो कटोरियाँ गंदी थीं वो कटोरियों को मैंने वॉश किया, वॉश करने के बाद दाना लगाया। ठीक है, तो एक बार ज़रा मैं दाने की शक्ल भी आपको दिखा दूँ। ये देखें भाई कैसी कटोरियाँ साफ़ सुथरी हैं। ये देखें, आ गई समझ में आप लोगों को। तो अभी मैं जब 10 बजे ऊपर आया हूँ तो 15 मिनट मुझे लगे होंगे ये सारा काम करने में। तो अब मैंने आगे क्या करना है वो मैं आपको बताऊँ। आगे मैंने ये करना है कि अभी मैंने जो है ये सॉफ्ट फूड के बर्तन निकाले। ठीक है, ये देखें, ये सॉफ्ट फूड के मैंने बर्तन निकाले। ये गंदुम इन्होंने खाई भी है, ये गंदुम इन्होंने खाई भी है हर बर्ड ने। ठीक है, तो ये चावल खाए में जावा ने, ये देखें किसी ने छोड़े हुए भी होंगे चावल, बाकी सब ने फिनिश किए हैं तकरीबन चावल ना। तो अभी मैंने बर्तन निकाले हैं। देखें सॉफ्ट फूड के बर्तन भी ये साफ़ हैं, लेकिन मैं इनको दोबारा वॉश करूँगा। इसके क्या रीज़न है कि गंदुम जो है वो 8 घंटे इस पॉट के अंदर पड़ी रही है। तो अगले दिन जब कॉकटेल खाना खाएगा ना इस पॉट के अंदर, तो थोड़ी बहुत स्मेल रह जाती है। तो आपको करना क्या है, आपको ये धोना है, धो के रात को सुखाना है। सुबह उठ के जब ये खुश्क हो जाए बर्तन, तो आपने इसके अंदर सॉफ्ट फूड लगाना है। और सुबह मैं लगाऊंगा भुट्टा इनको। ठीक है, ये सॉफ्ट फूड सबको जो है ना, ये बर्तन धो के रख दूँगा। 3 दिन तक भुट्टा लगेगा, क्योंकि कल मैं लालू खेत गया हुआ था नेस्टिंग मटेरियल लेने के लिए जावा के लिए। तो वहाँ से मुझे भुट्टा नज़र आया और बहुत ही सस्ता भुट्टा नज़र आया। हमारी तरफ 100 रुपये किलो मिल रहा है भुट्टा, लेकिन वहाँ पर होलसेल के हिसाब से 50 रुपये किलो मिला। तो मैंने 5 किलो 250 रुपये का भुट्टा ले लिया। ठीक है, ये देखें, ये नेस्टिंग मटेरियल लेकर आया हूँ मैं, मुंज इसे कहते हैं, मुंज। ये सब के अंदर डाल दिए जो पेयर बॉन्ड हो गए थे। तो कुछ तो अंदर भी लेकर जाने लग गए हैं। ये देखें, इन्होंने भी थोड़ी बहुत करीबी होगी अंदर। ये देखें, तो ये शुरू हो गई है नेस्टिंग होना। अब दुआ करिएगा आप लोग के अच्छे से ब्रीड आए। ठीक है, तो आप लोगों को समझ में आई कि मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूँ। अभी मैं इनके पानी के बर्तन भी धोऊंगा और सुबह उठ के उनको पानी डालूंगा 8 बजे उठ के। ठीक है, सुबह कितने बजे उठूँगा? 8 बजे। ये देखें माशाल्लाह, अभी दाना डाला और ये खाने आ गए। ये देखें माशाल्लाह, सुबह 8 बजे मैं उठ के इनको पानी डालूंगा, क्योंकि सुबह 8 बजे का पानी डाला हुआ और पानी हो रहा है बेइंतहा गंदा। ठीक है, ये देखें कितना गंदा पानी हो रहा है। तो कॉकटेल जो है, अच्छा कुछ बर्ड्स हैं वो जो है ना इसके अंदर जो है ना पूप कर देते हैं, मतलब पॉटी कर देते हैं इसके अंदर। तो आप लोगों को करना क्या है, आप लोगों को करना ये है कि अपनी स्टिक्स जो है ना वो ऐसी जगह मैनेज करें जहाँ पर वो ना हो, मतलब है कि कॉकटेल की बैठक ना हो। ठीक है, जब वो खाना पीना उसने करना हो तो वो उस जगह जाए, जैसा कि मैं आपको समझाऊं। अब आप ये केज देखें मेरा। ठीक है, ये आप केज देख रहे हैं, बॉक्स लगा हुआ है। मैंने स्टिक जो है ना टेढ़ी लगाई हुई है इसके अंदर। ये देखें, स्टिक जो है ना मैंने टेढ़ी लगाई हुई है, ताकि कॉकटेल बैठ भी जाए और यहाँ पर जो है उसका पानी वाले प्याला भी गंदा ना हो, जई वाला पॉट भी गंदा ना हो, दाने वाला पॉट भी गंदा ना हो, सॉफ्ट फूड वाला पॉट भी गंदा ना हो। ठीक है, तो जई के बर्तन भी मैंने अभी रखे हुए हैं धो के, वो अभी सूख गए होंगे, वो मैं आपको दिखाऊं। ठीक है, देखें सफाई का ख्याल रखेंगे, ब्रीड आपके पास अच्छी आएगी। सफाई का ख्याल रखें। ये देखें, ये मैंने जो है वो सारे जो हैं बर्तन धो के रखे हैं। अभी इसके अंदर जई रिफ़िल करना है मैंने,
تاکہ صبح میں جو ہے کاکٹل انجوائے کر سکے. کیونکہ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ صبح تو سافٹ فوڈ ہم نہیں ڈالتے صبح فجر کے ٹائم، تو یہ صبح فجر سے لے کے صبح 8 بجے تک یہ کیا کریں گے، یہ سیڈ مکس کھائیں گے اور جئی کھائیں گے. جیسے ابھی یہ کھا رہے ہیں دیکھیں سیڈ مکس، جس کو موقع لگ رہا ہے، جس کو بھوک لگی ہوئی ہے وہ مطلب کھا ہی رہا ہے دانہ. ٹھیک ہے، تو بھائی یہ دیکھیں، یہ جو ہیں جئی کے برتن جو ہیں میں نے سارے دھو کے رکھے ہیں، اور جو ہے نا ابھی اس کے اندر جئی بھی ریفل کروں گا. سارے برتن وغیرہ میں نے بولا یار دھو تاکہ جو ہے کوئی شکایت نہ آئے. دیکھیں بیماریاں لگتی ہی گندگی کی وجہ سے ہیں. اب آپ یہ نیچے دیکھ رہے ہیں کیسا بہترین ہو رہا ہے، صفائی ہوئی ہوئی ہے. تو اگر آپ لوگ صفائی رکھیں گے تو کچھ بھی نہیں ہوگا آپ کے برڈ کو. ٹھیک ہے، اب یہ ایک فیمیل ہے وی پائٹ کی نا، یہ تھوڑا بیمار ہوئی ہوئی ہے. بڑا مزیدار کیس ہے اس کا، میں آپ سے ایک الگ سے ویڈیو بناؤں گا. اس کا میل میں نے جو ہے وہاں سیپریٹ کر دیا ہے، اور اس کو نا میڈیسنس چل رہی ہیں تقریباً 3 سے 4 دن سے، اور اللہ کے فضل و کرم سے امپرومنٹ آئی ہے، بہت اچھی امپرومنٹ آئی ہے. اور بہت ہی سمپل سا علاج کیا، لیکن بیماری اس کو خطرناک تھی. وہ میں آپ سے بتاؤں گا آپ کو. بہت سے لوگوں کو بیماریاں آئی ہیں بارشوں کے بعد، لیکن میرا ایک برڈ بیمار ہوا ہے خالی. باقی الحمدللہ اللہ پاک کا اتنا کرم رہا ہے، اتنا احسان رہا ہے کہ کوئی بھی مسئلہ نہیں آیا. ٹھیک ہے، بہت ہی جلد جو ہے میں بریڈنگ پروگریس بھی آپ لوگوں سے شیئر کروں گا. ابھی میں آپ کو صرف سرسری سے بتا دیتا ہوں کس کس پیئر نے انڈے دیے ہیں. ایک یہ پیئر ہے، اس نے انڈے دیے ہیں، اس پیئر نے انڈے دیے ہیں، اس پیئر نے انڈے دیے ہیں. اوپر میں نے مٹکی لگائی نہیں ہے، پیئر بانڈ ہی نہیں ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ کر رہے ہیں ناٹک نمونے، یہ جو ہے نا بریڈ نہیں کر رہے. اچھا ٹھیک ہے، لیکن ان کے اندر جو ہے نا ممتا جاگی ہوئی ہے. میں نے ان کے ساتھ کر دی ہے ایک فلم کیا کری ہے آپ کو بتاؤں، آپ ہنسو گے یار. یہ جو ہے نا بہت ناٹک نمونے کر رہے تھے، انڈے ونڈے نہیں دے رہے تھے، نہ کراسنگ کر رہے تھے. اچھا ان کی عمر بھی جو ہے نا کم ہے، تو میں نے ان کے نا باکس کے اندر رکھ دیا انڈا. ٹھیک ہے، تو ان کی ممتا جاگ گئی، اور یہ جو ہے نا وہ اس کے اوپر نا انڈے کے اوپر بیٹھنے لگ گئے. ٹھیک ہے، یہ دیکھنا، یہ مجھے اب تنگ کرے گی فیمیل. ہٹو. یہ دیکھیں، یہ میں نے اس کے نا نیچے انڈا رکھ دیا، اور جو ہے نا ان کی نا ممتا جاگ گئی. تو یہ جو ہے نا ابھی عمر میں تقریباً 7 مہینے 8 مہینے کی فیمیل ہے یہ نا. تو ہینڈ ٹائم فیمیل ہے میری، بہت ہی پیاری. تو جو ہے نا میں نے بولا چلو یار جب تک عمر نہیں ہوتی اس کو انڈوں پہ بیٹھنا تو سکھا دیں، لیکن یہ صحیح نہیں ہے. بس میں نے جو ہے نا کھیل لیا ان سے تھوڑا. یہ دیکھیں یہ کیسے لے رہی ہے انڈا نیچے. یہ دیکھیں آپ گائز، یہ دیکھیں تو جو ہے اس سے کہتے ہیں ممتا جاگنا. ٹھیک ہے، بروڈی ہو جانا برڈ کا مطلب. بروڈی کہتے ہیں کسے ہیں؟ بروڈی اسے کہتے ہیں کہ ایک برڈ ہے جیسے مرغی ہے نا کہ کڑک ہو جاتی ہے انڈے دے کے، تو یہ جو ہے نا بروڈی ہو گئی ہے. تو اس کے نیچے میں نے انڈا رکھ دیا. ٹھیک ہے، تو اس پیئر نے بریڈ کری ہوئی ہے. اچھا اس کے ریسنٹلی بچے بیچے ہیں، اس نے بھی بریڈ کر دی ہے ماشاءاللہ سے دوبارہ. اس نے بچے پچھلا کلچ خراب کیا کیونکہ فرسٹ بریڈ تھی. اچھا اس نے بھی بریڈ کر دی ہے، اس نے بھی بریڈ کر دی ہے، اور یہ بہت جلد بریڈ کرنے والے ہیں، انہوں نے نہیں کری. باقی کچھ تیاری کے پیسز جو ہیں میں نے یہاں ڈالے ہیں. باقی اللہ پاک کرم کرے گا. اور یہ جو ہیں کیا نام ہے اس کا، جاوا وغیرہ، یہ ان کی بھی بریڈ آئے گی انشاءاللہ، آپ لوگوں سے شیئر کروں گا. تو بھائی یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو بھائی لائک کریں، شیئر کریں، کامنٹ کریں. مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.